बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज गांव में सफ़ेदे का दरख्त निकाला जा रहा है, जो कि बहुत ही पुराना दरख्त है। तकरीबन 25 साल पुराना दरख्त है, मतलब इसकी जो एज है 25 साल हो चुकी है। ये सामने दरख्त निकाल रहे हैं। ये दरख्त की मैं आप लोगों को हाइट दिखाता हूँ। बहुत ही ज़्यादा हाइट है। और ये दरख्त काटने वालों से मेरी बात हुई है, तो उनसे मैंने इसके वेट यानी वज़न की बात की है, तो उन्होंने कहा है तकरीबन 300 मन इसका वज़न है। दोस्तों, ये सफ़ेदे का वज़न बहुत ज़्यादा है, तो अभी इसे ट्रैक्टर के साथ बांध कर खींच रहे हैं। ताकि ये उस तरफ घर वाली साइड पर ना जाए, इस खाली ज़मीन में गिरे। सफ़ेदा गिर गया है दोस्तों। सिक्की तो खड़ा है। हाँ, Thank you.
انشاءاللہ میں پہلے ڈیال ڈٹھے نا میں استاد سویرے دھمی نال میں گھنٹی کی دا کہ اکبر تو منڈی چ کھڑے تے چھوڑ میں کہ بابا میرے کام ہے تواڈا کام نہیں اگر نقصان والی گل ہوے میں پہلے ڈیال تو آکھو آکھاں ابھی اس کو آرے کے ساتھ کاٹ کر تو اس کے بعد پھر اس کو منڈی پر لے جائیں گے یہ ابھی سفیدے کے درخت کو کلہاڑیوں کی مدد سے کاٹ رہے ہیں اور ابھی اسے کاٹ کے پھر ٹرالی کے اوپر لاد کر پھر اسے منڈی میں لے جائیں گے اور وہاں جا کر اسے بیچ دیں گے تو یہ 300 من کا درخت ہے اور تقریباً 1 من کی پرائس ہے 280 سے لے کر 300 تک دوستو یہ اب اسے آرے کی مدد سے کاٹ رہے ہیں اور یہ بہت ہی تیز ترین طریقہ ہے درخت کو کاٹنے کا لگا گیا اوکے دوستو تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ